अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू द शो बात कारोबार की। मैं हूं आपकी मेज़बान नताशा हसीब। नाज़रीन, आज मार्केट की बात करें तो एक फ्लैट नोट मार्केट के अंदर देखा गया है। 77,000 का लेवल इंटेक दिखाई देता है और साथ साथ ये देखा जा रहा है कि इन्वेस्टर्स एक कॉशसनेस या एक शाइनेस जो है वो देखी जा रही है। ऑल इन ऑल अक्रॉस द बोर्ड अगर हम पूरे ग्लोबल एक स्टॉक्स की बात करें तो यहाँ पे थोड़ा सा एक शाइनेस इन वीक देखी गई है। ग्लोबली रिसेशन अनाउंस होने के बाद यूके की तरफ से और फिर उसके बाद कुछ कंट्रीज़ ने भी अनाउंसमेंट की। फेड ने जो है वो इंटरेस्ट रेट कम करने की बात की। जापानीज़ के हवाले से, जापान के हवाले से ये न्यूज़ है कि उन्होंने भी अपना जो रेट है वो कट किया और साथ साथ कुछ अरसे बाद हमने ये देखा कि वहाँ पे एक रेटिंग पॉलिसी रेट है वो काफ़ी हद तक ज़ीरो पे आ गया है। तो पहले तो ये होता था कि जापान के अंदर कि आप अपने पैसे रखवाएं और उसके साथ साथ पैसे दें भी ताकि वो उनकी हिफाजत हो सके, लेकिन अब इंटरेस्ट रेट हमारे यहाँ तो ये होता है कि जब पॉलिसी रेट बढ़ाया जाता है तो हमारे साथ बैंक की तरफ से स्प्रेड मिलता है, लेकिन वहाँ पे आपको एक माइनस के अंदर पॉलिसी रेट था, अब वहाँ ज़ीरो आ गया है। और साथ साथ येन की एप्रिसिएशन भी देखी गई है जिसका इम्पैक्ट हमारी मार्केट पे भी है। ग्लोबली थोड़ा सा एक चेंज ओवर है, थोड़ी सी चेंजेस यहाँ पे देखी जा रही हैं जिसकी वजह से करेंसी फ्लक्चुएशन भी विटनेस की जा सकती है। और साथ साथ कुछ बॉन्ड्स हैं जो कि अब इंट्रोड्यूस करवाए जा रहे हैं, जैसे कि पाकिस्तान में अब चाइनीज़ के साथ पांडा बॉन्ड्स की बात हो रही है। तो आज हम इसके ऊपर भी बात करेंगे, कल के प्रोग्राम में भी हमने बात की थी। लेकिन अभी ये देखना होगा कि इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए जो जो चीज़ें रिक्वायर्ड हैं उनके ऊपर एक प्रॉपरली पुशअप हो रहा है या नहीं हो रहा, और साथ साथ जो डिमांड्स इंडस्ट्रीज़ की हैं उन डिमांड्स के ऊपर काम हो रहा है, यानी उन चीज़ों को टैकल किया जा रहा है। तो यस, इसके ऊपर आंसर है, क्योंकि स्टेट मिनिस्टर साहब मोहम्मद अली साहब को अपॉइंट किया गया और ये देखा गया कि अब आईपीपीज़ के हवाले से जो पावर के हवाले से इश्यूज़ हैं उनको कैसे टैकल किया जाएगा। प्राइम मिनिस्टर साहब ने टास्क फोर्स बनाई। टास्क फोर्स का काम ये होगा कि पावर टैरिफ के हवाले से या पावर जनरेशन के हवाले से जो जो इश्यूज़ पाइपलाइन में हैं उनको सॉर्ट आउट किया जाए। मज़ीद बात करेंगे, फर्स्ट सेगमेंट देखते हैं। टॉपिक ऑफ द डे में आज हम बात करेंगे एशियन स्टॉक्स के हवाले से। एक रीबाउंड देखने में आ रहा है एशियन स्टॉक्स में। कौन कौन से जो एक हम कह सकते हैं स्टॉक एक्सचेंजेस हैं उनकी परफॉर्मेंसेस क्या है, तो आज हम डिटेल डिस्कस करेंगे। साथ साथ हम बात करेंगे इकोनॉमिक आउटलुक के हवाले से, ग्रोथ कैसे देखी जा रही है और क्या क्या चीज़ें हैं जो हमारी इकॉनमी को आगे जाकर एक अच्छी इकॉनमी में तब्दील कर सकती हैं। साथ साथ अगर हम बात करें रोल ऑफ SIFC के, तो यस, FDI के हवाले से काम हो रहा है, जो कि कल की ही न्यूज़ है, उसे दोबारा बताना भी ज़रूरी है कि मर्स्क जो कि एक डेनमार्क की कंपनी है, इंटरनेशनल शिपिंग कंपनी है, उसने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट का कहा है। $2 बिलियन की इन्वेस्टमेंट होगी। तो आज हम डिटेल में बात करेंगे। तो हमारे साथ वी हैव वेरी एक्सक्लूसिव पैनल, उनको खुशामदीद कहते हैं। मियां जाहिद साहब ने हमें ज्वाइन किया है। आप इंडस्ट्रियलिस्ट भी हैं, चेयरमैन हैं नेशनल बिजनेस ग्रुप ऑफ पाकिस्तान के, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। और हमें ज्वाइन किया है सलमान नकवी साहब ने, आप हैं एजुकेशनिस्ट और इकोनॉमिस्ट भी, उनको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मैं मियां जाहिद साहब से पूछना चाहती हूँ, जाहिद साहब, एक तरफ इकोनॉमिक रिवाइवल की बातें हो रही हैं, दूसरी तरफ इंटरनेशनली कल से हम कह सकते हैं, यानी कि इस वीक के आगाज़ से थोड़ी सी गहमा गहमी थी और कल के दिन हमने ये देखा कि मार्केट्स जो है वो काफ़ी डाउन साइड पे चले गई और एक अलग किस्म का रिसेशन काइंड ऑफ सिचुएशन जो है वो देखी गई। गोल्ड की प्राइस बढ़ गई, साथ साथ एक हम कह सकते हैं करेंसी वैल्यूएशन के हवाले से क्वेश्चंस रेज होने लगे, डॉलर के हवाले से भी और दूसरी करेंसीज़ के हवाले से। कैसे देखते हैं इन तमाम चीज़ों को? इनफैक्ट एक तो इंटरनेशनल रिसेशन की खबरें आ रही थी जिससे लोगों ने ये फील किया कि अगर इंटरनेशनल रिसेशन होगा, और सारी मार्केटें हमने देखा कि वो क्रैश हुई या कम हुई, लो साइड पे गई, तो उसकी वजह से भी यहाँ भी लोगों में पैनिक हुआ। लोगों ने ये समझा कि यहाँ भी ये सिचुएशन होगी। हाल दो कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में ऐसी सिचुएशन नहीं है और पाकिस्तान में बेहतर सिचुएशन है और इकॉनमी हमारी जो है वो यानी लास्ट क्वार्टर जो था इसका, लास्ट ईयर का या लास्ट फाइनेंशियल ईयर का, उसने बेटर परफॉर्म किया। हमारे यहाँ एग्रीकल्चर ने भी बेटर परफॉर्म किया। हमारे यहाँ ओवरऑल जो इकॉनमी की सिचुएशन है वो भी बेहतर रही। और अब हम जो टैक्स का जो रेवेन्यू का जो हमने टारगेट रखा है, बजट आया हमारा, तो वो भी हमने तकरीबन 40% इंक्रीज़ के साथ हमने को 12,900 अरब रुपये का रखा है, जबकि पिछले साल 9,400 था। तो इस साल 3,500 अरब रुपये के टैक्सेस नए लगाए हमने। हाल दो कि उसमें काफ़ी लोगों की तरफ से रेजिस्टेंस भी आई है और मार्केटों में लोग उसमें रेजिस्ट कर रहे हैं, कुछ स्ट्राइक्स भी कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल अगर देखा जाए तो तकरीबन लोगों ने बजट को एक्सेप्ट कर लिया है और उसके ऊपर काम का आगाज़ हो गया, क्योंकि जुलाई पूरा गुजर गया है। 1 जुलाई से ही बजट नाफिजुल अमल था,
तो पूरा जुलाई गुजर गया है और अब अगस्त के भी तकरीबन 1 वीक गुजर गया है, तो मार्केटों से भी थोड़ा बहुत ह्यू एंड क्राई के बाद ये सिचुएशन जो है एक्सेप्टेबल हो रही है। तो मैं समझता हूँ कि इकॉनमी बेहतर साइड पे जा रही है जहाँ तक मैक्रो बात है, और इसी तरीके से फिर IMF के साथ जो हमारी एंगेजमेंट थी और स्टाफ लेवल पे वो भी सही हो गई, और उसके बाद फिर जो अभी बोर्ड होना है उनका, बोर्ड के भी जितनी क्वालिफिकेशंस थी या प्री रिक्विजिट्स थी वो हमने सारी मीट आउट की हैं। रेवेन्यू टारगेट के हवाले से भी, फिर कुछ हमारा जो रिफॉर्म्स करनी है हमने उसमें आल दो के हम पीछे हैं, रिफॉर्म्स हम उस तरह से या उस तरीके से नहीं कर पाए हैं। बिजली के सेक्टर में हमें बहुत सारी रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। IPPs का इशू है, उसमें बिजली के बिल्स जो हैं वो बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इंडस्ट्री उसके ऊपर खासी बेचैन भी है, आवाम भी बेचैन है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसके लिए टास्क फोर्स भी बनाई है। प्राइम मिनिस्टर ने उसमें बजा तौर पे एक टास्क फोर्स भी बनाई है, बल्कि लास्ट वीक हम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान से भी मिले थे इस मौजू पे, तो उन्होंने भी एक कमेटी बनाई है। अच्छा। तो गवर्नमेंट में इसका एहसास मौजूद है। जाहिद साहब, मैं यहाँ आपको पॉज करूंगी, मैं सलमान साहब से पूछना चाहूँगी। सलमान साहब, एक तरफ हम जाहिद साहब भी ये फरमा रहे हैं कि इंट्रोडक्शन में कि ओवरऑल कुछ चैलेंजेस हैं जिनसे निपटना ज़रूरी है, तो आप क्या समझते हैं, स्टॉक मार्केट इसको कैसे देखते हैं? और ख़ासकर आज के दिन भी हमने देखा एक अच्छी चेंज देखी गई, तो एज एन इकोनॉमिस्ट आप ओवरऑल इकोनॉमी को कैसे डिस्क्राइब करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा आपने अपने इंट्रो में बताया, इंटरनेशनल मार्केट का जिक्र किया आपने, ये वो बुनियादी रीज़न था। इंटरनेशनल मार्केट ख़ास तौर पे पहले अमेरिकन मार्केट, क्योंकि अमेरिका में फ्राइडे के दिन जो एम्प्लॉयमेंट के जो फिगर्स आए तो वो ज़रा कम थे, जिससे एक परसेप्शन बना कि अमेरिकन इकनॉमी जो है वो रिसेशन की तरफ जा रही है। और इसीलिए फेड ने एक एमरजेंसी मीटिंग भी कॉल की इंटरेस्ट रेट घटाने के लिए। तो एक पैनिक सिचुएशन वहाँ की मार्केट में हुई, और शायद तारीख की सबसे बड़ी मंदी जो है वो अमेरिकन मार्केट्स में जो है वो देखने को मंडे की हमें दिखाई दी, और उसका इम्पैक्ट जो है बाकी दीगर मार्केटों में भी हुआ। साथ साथ जो है जापान में जो है इन्फ्लेशन की वजह से इंटरेस्ट रेट बढ़ाने की बात हुई। बहुत, शायद मैंने फ़र्स्ट टाइम सुना है कि जापान में भी इंटरेस्ट रेट बढ़ता है। उसकी वजह से जापानीज़ मार्केट में बहुत बड़ी प्रेशर आया, और चूँकि जापानीज़ की अमेरिकन मार्केट्स में, अमेरिकन बॉन्ड मार्केट में और वैसे भी बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट है, वहाँ पर भी उस का चैन इम्पैक्ट हुआ और अमेरिकन मार्केट पे भी उसका नेगेटिव असर पड़ा। साथ साथ रीजनल कॉन्फ्लिक्ट्स भी मौजूद थे, कुछ ईरान इजराइल के दरमियान सिचुएशन जो है स्टिल टेंस है, लेकिन मंडे और उससे पहले जो है बहुत ज़्यादा थी। यानी ये लग रहा था कि शायद विद इन 24 आवर्स कोई प्रॉब्लम क्रिएट होगी। इसके अलावा जो है बांग्लादेश की भी एक सूरत हाल बनी, जिसको हमने हमारे यहाँ उसको काफ़ी सीरियस लिया गया, हमारे मीडिया ने उसको काफ़ी हाईलाइट करा। तो ये सारी चीज़ें मिलने के बाद हमारी स्टॉक मार्केट में मंडे के दिन जो है उसका प्रेशर हमें एक नज़र आया बहुत। और मगर चूँकि हमारी मार्केट कंटिन्यूसली पिछले कई सेशन से मुसलसल करेक्शन की जद में रही है, अल्हम्दुलिल्लाह, इसलिए ज़्यादा बड़ी इतनी हैवी करेक्शन नहीं हुई जितनी दुनिया की मार्केटों में हमने देखी, क्योंकि हमारे फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग हैं, मार्केट बड़ी सस्ती है, अच्छी अनाउंसमेंट सीज़न जा रही है। एक IMF से निगोशिएट हो चुकी है, एक डील फाइनल हो चुकी है, और उसके अलावा लेवल एग्रीमेंट हो गया। जी हाँ, तो उसके अलावा जो डोनर्स थे उन्होंने कंफर्म कर दिया है कि रोल ओवर कर देंगे, जो IMF की बुनियादी शर्त थी, जिसके बाद IMF जो है इस महीने के एंड पे जो है पाकिस्तान को फंड प्रोवाइड कर देगा। अब ये तय हो गया है। ये सारी अच्छी खबरें थी, इसलिए हमारी मार्केट में एक गिरावट रही, लेकिन आज हमने अपनी मार्केट को बेहतरी की जानिब माइल होते देखा। हाउएवर, अभी इंटरनेशनल इशूज़ पॉलिटिकल फ्रंट पे भी और इकोनॉमिक फ्रंट पे भी मौजूद है। इंटरनेशनल इश्यूज के हवाले से ही बात करेंगे और उन मार्केट्स के हवाले से भी बात करेंगे जो अभी गिरावट का शिकार हुई इंटरनेशनली। एक ब्रेक की जानिब चलते हैं, साथ रहिए। अस्सलामुअलैकुम। आज 7 अगस्त 1947 ईस्वी है। पेश खिदमत है बर्रे सगीर के मंजरनामे पर उभरते हुए अहम वाकयात का इजमाली जायजा। पाकिस्तान के नामजद गवर्नर जनरल कायद आजम मोहम्मद अली जिन्ना आज जब कराची पहुंचे तो आवाम का जंबे गफीर उमड़ आया।
हमारे नुमाइंदे के मुताबिक उनका इस्तकबाली जुलूस 3 किलोमीटर तक मुहित था। शहर कराची की शाहराहों में कायद आजम के लिए वालेहाना जज्बात का समंदर उमड़ आया। मोहम्मद अली जिन्ना की खुसूसी तैयारी के जरिए कराची आमद के मौके पर फातिमा जिन्ना भी साथ थीं। एयरपोर्ट पर सरदार अब्दुल रब निश्तर, गजनफर अली खान और नामजद गवर्नर सिंध गुलाम हुसैन हिदायतुल्लाह भी मौजूद थे। कायद आजम ने सहाफियों से गुफ्तगू में कहा कि मैं हिंदुस्तान को पाकिस्तान के साथ एक पुरअमन हमसाय और ताउन व तरक्की में मुआविनत की दावत देता हूँ। नौजायदा ममलिकत पाकिस्तान की अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनियत के लिए गुफ्तो शनीद जारी है। बरतानिया से बाकायदा आज़ादी के बाद अक़वाम मुत्तहिदा की रुकनियत के लिए दरख्वास्त दी जाएगी। इस दरख्वास्त को बरतानिया समेत दीगर ममालिक की हिमायत हासिल होगी। यूं पाकिस्तान की सिफारतकारी को पूरी दुनिया तस्लीम करेगी। कराची से हमारे नुमाइंदे ने इत्तला दी है कि पाकिस्तान की कानून साज असम्बली का पहला इजलास 10 अगस्त को कराची में होगा। इस इजलास के चेयरमैन और इंतजामात के हवाले से गौर व फिक्र जारी है। मजीद बरा पाकिस्तान की शनाख्त बनने वाले परचम की मंजूरी भी असम्बली से ली जाएगी, जिसके बाद ये परचम सरकारी तौर पर लहराया जा सकेगा। कलकत्ता से इत्तला है कि फसादात में 6 अफराद हलाक और 40 जख्मी हो गए हैं। बर्रे सगीर की तकसीम के ऐलान के बाद ये फसादात पाकिस्तान की राह खोटी करने की कोशिशों का हिस्सा हैं। हुसैन शहीद सुहरवर्दी की तरफ से फरीकैन को एक बार फिर पुरअमन रहने की दरख्वास्त की गई है। ताहम कांग्रेसी लीडरों के इश्तियाल अंगेज बयानात और रवैयों की वजह से कशीदगी में इजाफा हो रहा है। खबरें खत्म हुई। वेलकम बैक नाजरीन। ब्रेक से पहले सलमान साहब से बात कर रहे थे, मियां जाहिद साहब भी मौजूद हैं, मैं उनसे भी बात करना चाहूँगी। जाहिद साहब, एक तरफ हम लोकल मार्केट के इश्यूज़ की बात कर रहे थे और साथ साथ देखा जाए तो आईपीपीज़ के इश्यूज़ के लिए प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑलरेडी टास्क फोर्स भी बनाई और दूसरा ये भी देखा गया कि अब एनर्जी के क्राइसिस को कैसे हल करना है, क्योंकि यहाँ पे किसी एक्सपोर्टर्स की आउटक्राई दिखाई देती है। वो ऑलरेडी डिमांड कर रहे हैं कि हमारे इशूज़ सॉर्ट आउट किए जाएँ, हमें कम्पीट करना है इन द रीजन। कैसे देखते हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही है, और ये कोई अभी ताज़ा मसला नहीं है। अभी तो ये मसला ऐसा है कि ये मतलब क्या कहना चाहिए कि पानी सर से ऊंचा हो गया है, लेकिन ये मसला तो है और काफ़ी अरसे से है। और उसकी बुनियादी वजह ये है कि आईपीपीज़ को जो हम पेमेंट करते हैं कैपेसिटी पेमेंट के नाम पे, वो इस साल 2000 अरब रुपए है जो हमने पे की है और अगले साल 2800 अरब रुपए होगी। तो ये हमारी जिस तरह से कैपेसिटी बढ़ रही है और हमारी जो कंजम्पशन है वो कम हो रही है, उसकी बुनियादी वजह यह है कि हमने किया क्या है कि वो जो कैपेसिटी पेमेंट है उसको हम डिवाइड कर देते हैं टोटल खपत के, जो बिजली की टोटल डिमांड है, यूजेज है, उस पर हम कर देते हैं। अच्छा, अब वो डिमांड अगर हमारी कम होती है तो कैपेसिटी चार्जेस हमारे बढ़ जाते हैं। अच्छा, अब ज़रूरत इस चीज़ की थी जी जाहिद साहब क्या है, और ख़ासकर जो हमारे इंडस्ट्रीज़ हैं उनको कैसे मैं वही बता रहा हूँ कि जब आपने 2000 अरब रुपए पे करने हैं और बिजली ऑन एन एवरेज यानी सर्दी गर्मी मिला के आप बना रहे हैं 20-22 हज़ार मेगावाट, तो कैपेसिटी चार्जेस आपके तकरीबन 20 रुपए पर यूनिट पे जा पड़ते हैं। ठीक है। अच्छा, अगर इसी रकम को अगर आप डिवाइड कर दें 24 करोड़ लोगों पे, यानी पाकिस्तान की टोटल आबादी पे, यानी बिजली की खपत पे नहीं, जो बिजली की खपत पे आप जब डिवाइड करते हैं तो वो बिजली का बिल आपका डबल ट्रिपल हो जाता है। ठीक है। तो उसी रकम को अगर आप उस पर डिवाइड करने की बजाय खपत के ऊपर, डिमांड के ऊपर या यूजेज के ऊपर, उसको आप डाल दें 24 करोड़ लोगों के ऊपर, यानी उसको नेशनल डेट तस्वर करें। ठीक है। जब आप नेशनल डेट तस्वर करेंगे तो वही 2000 अरब रुपए जो हैं वो तकरीबन 500-700 रुपये पर हेड आएगा आपको। ठीक है। ओके, हाँ। ठीक है। तो अगर एक आदमी को 500 रुपये पे करना पड़े और तो किसी अमीर आदमी को मे बी के 25,000 रुपये पे करना पड़े, किसी गरीब को मे बी के 100 रुपये पे करना पड़े,
تو اس کے نتیجے میں آپ کے بجلی کے بل نہیں بڑھیں گے, آپ کی بجلی کی قیمت جو ہے وہ 20-22 روپے پر یونٹ نیچے آ جائے گی, جو کہ ہر آدمی کی ریچ میں ہوگی. اچھا, اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی انڈسٹری بھی چل پڑے گی, انڈسٹری کی بھی کاسٹ کم ہو جائے گی. اچھا, جب انڈسٹری آپ کی چل پڑے گی تو تقریباً $6 ارب تو اسی سال آپ کی ایکسپورٹ بڑھ جائے گی. $6 ارب کی ایکسپورٹ تو بڑھنے یہ کا, چیمبر کی سجیشن ہے یا یہ آپ کی یہ ہماری ایف پی سی سی آئی کی سجیشن ہے, اوکے, اور ہم اس سلسلے میں سپریم کورٹ میں ہم نے کیس بھی فائل کیا ہے, ہم گورنمنٹ کو بھی ہم نے انگیج کیا ہوا ہے, پریزیڈنٹ آف پاکستان کے ساتھ بھی ہم اس میں ہیں کولیبریشن میں. جی آئی ہیو تو سین کہ آپ لوگ ملے بھی تھے جا کے. تو ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ ہماری جو نیشنل آبلیگیشنز ہیں, جو ہم نے ساورن گارنٹیز دی ہوئی ہیں, ہم اس کو نہیں ریفیوٹ کر رہے. ظاہر ہم صاحب کہہ آپ رہے ہیں لوگوں کہ کی آپ تو پوری ایز کریں. چیمبر بھی ملاقات ہوئی تھی نا, اس ملاقات میں کیا ہوا تھا؟ یہی گزارش کر رہا ہوں کہ اس میں ہم یہی چاہ رہے ہیں, ہماری جو فائنانس منسٹر سے بھی ہماری ملاقات ہوئی تھی, وہ ہمارے یہاں لاہور فیڈریشن آفس میں آئے تھے, ہماری تقریباً 2-2.5 گھنٹے ان کے ساتھ ڈسکشنز رہی تھی بجٹ کے اوپر اور سارے معاملات کے اوپر, اور وہ بڑے وائز اور بڑے اچھے جینٹل مین ہیں, وہ چیزوں کو سمجھتے ہیں. اسی طرح گورنمنٹ میں ان چیزوں کی انڈرسٹینڈنگ موجود ہے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ایک سلوشن بھی ہم دے رہے ہیں نا, ہم سلوشن یہ دے رہے ہیں کہ دیکھیں, ایک تو بات یہ ہے کہ جو آئی پی پیز ہیں ان کی کچھ رانگ ڈوئنگز بھی ہیں. مثال کے طور پہ بجلی جتنی بنا رہے ہیں اس سے زیادہ شو کر دیتے ہیں, مثال کے طور پہ جو را مٹیریل یوز کرتے ہیں وہ زیادہ شو کر دیتے ہیں. تو اس کے لیے تو ہم کہتے ہیں کہ فورنزک آڈٹ ہونا چاہیے, جس سے ان کی ایکچوئل جو ان کی پروڈکشن ہے اور کاسٹ ہے وہ سامنے آ جائے. ٹھیک, ہمارا خیال ہے کہ وہ کچھ اس میں انفلیٹڈ وہ شو کرتے ہیں, تو ایک تو اس چیز کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہے. تو اس سے بھی ہمارا خیال ہے کہ 2-3 روپے یونٹ بجلی کی قیمت کم ہو سکتی ہے. اسی طرح ہم سمجھتے ہیں کہ جو بجلی کی چوری, لائن لاسز اور اس طرح کی جو چیزیں ہیں, 1200 ارب روپے سال کا اس میں بھی لاس ہے. تو اس کو بھی اگر ہم کنٹرول کریں تو 3-4 روپے یونٹ اس سے کم ہو جائے گی. پھر یہ جو کیپیسٹی چارجز ہیں, اس کو اگر ہم, یہ 2000 ارب روپے کے ہیں, اس کو ہم 24 کروڑ لوگوں پہ ڈیوائڈ کریں انسٹیڈ آف 20 یا 22,000 یونٹس کے, یعنی آپ اندازہ لگا لیں, آپ 22,000 یونٹ پہ تقسیم کریں یا 24 کروڑ پہ کریں, تو جب 24 کروڑ پہ کریں گے تو یہ 200-400 روپے پر ہیڈ آئے گا. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ 24 کروڑ پہ کیسے تقسیم کیا جائے, کیونکہ آلریڈی بلز کے اوپر ہی جائیں گے نا. نہیں جائیں گے نا, یہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ کیوں بل پہ جائیں گے. اس لیے کہ آپ نے قومی ضرورت کے تحت آپ نے 40,000 میگا واٹ بجلی بنانے کے کارخانے لگائے, اس لیے کہ آپ کو اگلے آنے 10 سالوں کی گروتھ کو بھی ذہن میں رکھنا تھا. آپ نے یہ بھی دیکھنا تھا, انٹرپٹڈ بجلی دینی تھی, انٹرپٹڈ دینی تھی. پھر آپ نے یہ بھی دیکھنا تھا کہ سردی میں آپ کی ڈیمانڈ 12,000 ہے, گرمی میں آپ کی ڈیمانڈ 32,000 ہے. ٹھیک ہے, تو ایٹ لیسٹ آپ کو 32 سے زیادہ کی لگانے پڑیں گے نا کارخانے کے, کوئی بند ہوگا, کوئی اس کی سروس ہوگی, کوئی کچھ ہوگا, تو وہ لگانے تھے. تو یہ ایک نیشنل ریکوائرمنٹ ہے. جب نیشنل ریکوائرمنٹ کے تحت آپ نے 40-45,000 میگا واٹ کے کارخانے لگا لیے, یوز آپ کر رہے ہیں 20-22,000 یا 25,000. اچھا, اب اس کے اوپر جب آپ نے کیپیسٹی چارجز یعنی 2,000 ارب روپے ڈیوائڈ کیے تو آپ کے بجلی کے بل ڈبل ہو گئے. ٹھیک ہے, جو خطے میں بلکہ دنیا میں سب سے مہنگی بجلی پاکستان میں ہو گئی. اب اس بجلی سے نہ تو عوام زندہ رہ سکتے ہیں, نہ ٹریڈ زندہ رہ سکتی ہے, اور نہ ایکسپورٹ ہو سکتی ہے. اس کے لیے حل یہ ہے کہ اس کو آپ 24 کروڑ لوگوں پہ ڈیوائڈ کریں, اس کو نیشنل ڈیٹ سمجھیں. جب آپ اس کو کریں گے تو یہ فی کس 200-400 روپے آئے گا. اچھا, انڈسٹری کی قیمت آٹومیٹیکلی آپ کا ایک ایشو حل ہو جائے گا. ہاں, حل ہو جائے گا. انڈسٹری کی کاسٹ جو ہے وہ 20 روپے یونٹ کم ہو جائے گی. عام آدمی, غریب آدمی کے لیے بھی 20 روپے یونٹ کم ہو جائے گی. اس کو دینے کتنے پڑیں گے ٹیکس کی شکل میں؟ 200-400 روپے. ویئر ایز 20 روپے یونٹ اس کی بجلی کی قیمت کم ہو جائے گی. ہمیں انڈسٹری کو جب کاسٹ ٹھیک ہو جائے گی, کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس صحیح آ جائے گی, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم تقریباً $6 ارب تو اسی سال ہماری ایکسپورٹ بڑھ سکتی ہے. اور اس سے پھر ہم دوبارہ آئی بی پیز کے جب دوبارہ ریوزٹ کریں گے اگریمنٹس, تو اس کو بھی سیٹل ڈاؤن کر سکتے ہیں. اس کو بھی ذہن میں رکھیے کہ جب $6 ارب آپ کی ایکسپورٹ بڑھتی ہے تو اس کا مطلب ہے آپ کے ملک میں 1,800 ارب روپے پاکستانی کرنسی میں آتے ہیں, اور غیر ملکی کرنسی میں $6 ارب جو آتے ہیں, تو آپ نے $24 ارب ہر سال آپ قرضہ رول اوور کرتے ہیں, جس کے لیے آپ سعودی عرب اور دوست ملکوں سے پھر گارنٹیز لیتے ہیں. ٹھیک, تو وہ $6 ارب اگر ہمارے اپنے جنریٹ ہو جائیں گے تو ہمیں اس طریقے سے لوگوں سے گارنٹیز نہیں لینی پڑیں گی. پھر یہ تو ایک ابتدا ہے. ہمارا ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم ایز ایف پی سی سی آئی
ہم جو پاکستان کے سب سے بڑی بزنس مین کی نمائندہ تنظیم ہے، جی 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 ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر اس طریقے سے اس پیس کے اوپر چیزوں کو لے کے چلا جائے تو ہم یہ ایکسپورٹ جو ہے وہ 6 ارب ڈالر نہیں، ہم اس کو 100 ارب ڈالر تک اگلے 3-4 سالوں میں بڑھا سکتے ہیں. اور ہم نے ایک اس کا ویژن بھی 2030 کا دیا تھا، 2030 ویژن کے نام سے، کہ ہم ایکسپورٹ کو 100 ارب ڈالر تک پہنچا سکتے ہیں. اور یہ پاکستان میں اتنا پوٹینشیل ہے کہ یہ ہو سکتی ہے. تو لہٰذا ضرورت اس چیز کی ہے کہ چیزوں کو صحیح اینگل سے دیکھا جائے، صحیح پرسپیکٹو میں دیکھا جائے اور ان کو ٹھیک کر لیا جائے. اور اس کو دیکھیں، یہ نہیں کہ اب اس کو لمبا کیا جائے. اب سولوشنز بھی آپ کے پاس ہیں، اب آپ کے سولوشن سامنے بھی ہے، اس سولوشن کو اور فائن ٹیون کیا جا سکتا ہے. ہم گورنمنٹ کے ساتھ ہی ہیں، گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں. ان چیزوں کو اور بہتر کیا جائے تاکہ عوام بھی سکھ کا سانس لے. ہماری ایکسپورٹ بڑھے گی تو اس کا مطلب ہے کہ دیکھیں لوگوں کو روزگار ملے گا نا. 6 ارب ڈالر جنریٹ ہوگی آلریڈی. ہم 6 ارب ڈالر ملک میں اگر مزید آ جائیں گے تو اس کا ابھی آپ کی 30 ارب ڈالر کی ایکسپورٹ ہے، 6 ارب ڈالر کی اگر اور آ جائے گی تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ لوگوں کو آتی ہوئی روزگار چیز بری نہیں ملے گا. لگتی. بالکل. سلمان صاحب سے پوچھتی ہوں میں. سلمان صاحب، ایک طرف ڈاؤ جونز کی گراوٹ دیکھی گئی، نکیز میں آج ہم نے دیکھا تھوڑا سا ایک ریباؤنڈ. ساتھ ساتھ ہم اگر تھوڑا سا تائیوان کی مارکیٹ دیکھیں تو کل کے دن ان کی 57 ایئرز لو مارکیٹ دیکھی گئی ہے. ایک ورس سچویشن دیکھی جا رہی ہے انٹرنیشنلی مارکیٹس کے اندر. اور ہماری مارکیٹ میں ایک شاک، ہم کہہ سکتے ہیں شاک ایگزابر دکھائی دیا، ایبزارب کر لیا گیا سارا شاک. لیکن اب نیکسٹ ویک سے کیا ٹرینڈ ہوگا؟ 77,000 کے لیول پر ہیں ہم، اور آگے آنے والے دنوں میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ جیسے کہ زاہد صاحب نے کہا کہ ایک ایشو یہ ہے کہ پاور کے حوالے سے جو کہ سارٹ آؤٹ ہو جائے گا تو آلریڈی بزنسز بھی چل جائیں گے. یہاں روپی بھی اسٹیگننٹ دکھائی دیتا ہے، ڈالر کے اندر تھوڑی سی ڈیپریسیشن دیکھی گئی تو روپی اور اپریشیٹ ہوتا ہوا دکھائی دیا. تو اگر ہم کرنسی وائز یا مارکیٹس کو دیکھتے ہیں تو بزنسز کی کیا صورتحال دکھائی دیتی ہے؟ دیکھیں، 3 ایشوز بنیادی طور پہ ہمارا ملک اس وقت فیس کر رہا ہے. سب سے پہلے پولیٹیکل فرنٹ پہ اگر ہم بات کرتے ہیں تو انٹرنیشنل لیول پہ جو ایشوز ہیں میں نے اپنے انٹرو میں بتائے ہیں. جی جی. اس میں جو امریکن آپ کا ایران اسرائیل کا کانفلکٹ ہے، اس کے علاوہ بنگلہ دیش کی بھی صورتحال ہے، اور اس کے علاوہ آئندہ امریکن الیکشنز بھی آ رہے ہیں، وہ بھی ایک ہے. پھر پولیٹیکل ایشوز کی طرف اگر ہم آتے ہیں تو انٹرنیشنل، تو یہ میں نے آپ کو بتایا ہمارے ڈومیسٹک بھی پولیٹیکل ایشوز موجود ہیں، سیکیورٹی کا ایشوز ہے، اور اب اکنامک جو ایشوز ہیں وہ بھی موجود ہیں انٹرنیشنل لیول پر، کیونکہ انٹرنیشنل ساری مارکیٹیں نیچے آئیں ریسیشن کی اندازے کی وجہ سے، اور اس کا امپیکٹ جو ہے ہماری مارکیٹ نے بھی لیا. لیکن الحمدللہ ہمارے جو پرائمری جو میکرو اکنامکس انڈیکیٹرز ہیں وہ اسٹیبلٹی کی طرف ہیں. ہماری ریٹنگ بھی بہتر ہوئی ہے، اور ایک کریڈٹ ریٹنگ ایجنسی نے اسٹیبل شو کری ہے، اور دوسری مزید جو ہے بہتری کی طرف جا رہے ہیں. انٹرسٹ ریٹ نیچے آ رہے کی بڑے قوی امکان ہے. یہ بڑی خوشائن بات ہوگی پورے کاروباری سیکٹر کے لیے. اور اس کے علاوہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی کنٹرول میں ہے، پرائمری سرپلس موجود ہے. ریزرو الحمدللہ، کیونکہ میں نے بتایا کہ آئی ایم ایف کی ڈیل تقریباً کنفرم ہے، تو ہماری جتنی بھی آبلیگیشنز ہیں جو ہم نے پیمنٹ کرنا ہے اس سال تقریباً 26 ارب ڈالر کی ہے، پھر تقریباً ہمیں 3 سال میں 75 ارب ڈالر پے کرنا ہے. تو الحمدللہ اس کے بعد ہم وہاں پر بھی ہماری ہیجنگ موجود ہے. تو اس لیے جو ہماری بیسک فنڈامنٹلز ہیں وہ بہتر ہیں، اسٹیبل ہیں. اور کچھ چیزیں جو ایشوز میں نے آپ کو بتا دی، اگر وہ ود ان دا لائن رہتے ہیں، انٹرنیشنل ایشوز بھی کنٹرول میں آ جاتے ہیں، اسی طریقے سے پولیٹیکل سرکمسٹانس بھی، تو اسٹاک مارکیٹ میں نہیں سمجھتا کہ یہاں سے زیادہ نیچے جا سکے. کیونکہ کافی اسٹاک مارکیٹ کے حوالے سے اگر آپ پوچھ رہی ہیں جی جی. اور اس میں اسٹیبلٹی ضرور آئے گی. آئی پی پیز کے حوالے سے اگر آپ اجازت دیں تو میں بھی کچھ اپنا انپٹ شامل کرنا چاہوں گا. دیکھیں، ہمارے آئی پی پیز میں 60% گورنمنٹ کے آئی پی پیز ہیں، اور 52%، اور تقریباً 20% سے زیادہ فارنرز کے ہیں اور کچھ پرائیویٹ ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جو گورنمنٹ کی سائٹ پر جو آئی پی پیز ہیں ان سے میں، کیونکہ وہ اپنے ہی ہے اور ان سے کافی چیزیں سارٹ آؤٹ کری جا سکتی ہیں. مثال کے طور پہ اگر وہ ٹیکسز ختم کر دیں، اور ان ٹیکسز کو جو سوشل ڈیولپمنٹ پروگرام ہے وہ ہائیسٹ ان دا ہسٹری پاکستان کے بجٹ میں رکھا گیا، جو ابھی 11.5، پہلے 1400 کچھ تھا، کم کر کے 1150، ابھی بھی اس میں گنجائش ہے. اور وہ وہاں سے
اور کچھ NFC ایوارڈ میں بھی صوبوں کو دیا جاتا ہے, کچھ وہاں سے کمپنسیٹ کر کے ان ٹیکسز کو وہاں سے کمپنسیٹ کرا جائے, اور یہ جو ٹیکسز کم ہوں گے میں سمجھتا ہوں کہ بجلی کی پہلے ہی قیمتوں ہمارے میں, پاس ٹیکس ٹارگیٹس اتنے زیادہ ہیں اور اس سال پھر بڑھایا گیا ہے ٹیکس ٹارگیٹ, آپ سمجھتے ہیں؟ میں اس کا حل بھی بتا رہا ہوں کہ جب سوشل ڈیولپمنٹ پروگرام جو ہے وہ ہائیسٹ ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس میں گنجائش ہے, اور اس کے علاوہ جو NFC ایوارڈ میں صوبوں کو 57% دیا جاتا ہے, وہاں پر بھی کافی گنجائش ہے. اگر بات چیت کری جائے تو میں سمجھتا ہوں بڑا آرام سے یہ 300-400 ارب روپے, 12.7 ٹریلین کا ٹارگیٹ ہے ہمارے پاس. یہ تو 300-400 ارب کی میں بات کر رہا ہوں نا, وہ سارے ٹیکسز کی طرف تھوڑی جا رہا ہوں میں. جو ٹیکسز اس وقت گورنمنٹ کے IPPs جو ٹیکسز لگا رہے ہیں, ہمارے بل جو آتا ہے اس میں 70-60% تو ٹیکسز ہوتے ہیں, تو وہ ان کا برڈن کم ہوگا, اور یہ پاس آن کریں آپ بزنس سیکٹر کو, بزنس کمیونٹی کو اور عوام کو, تو یقیناً اس کے بلوں میں جو ہے ایک اچھی کمی آ سکتی ہے. مجھے خوشی اس بات کی ہے کہ شاید پہلی دفعہ ایک تحریک اس معاملے پر اٹھی ہے, پورے پاکستان میں ہو رہی ہے, اسٹرگل ہو رہی ہے, حکومت بہت کوشش کر رہی ہے, اسی لیے محمد علی صاحب کو بھی اپوائنٹ کرا گیا ہے. حکومت سر توڑ کوشش کر رہی ہے کہ اس کا حل نکلے, اور تاکہ بجلی کی, ظاہر ہے اس کے بغیر ہماری ایکسپورٹس بھی کمپیٹیٹیو نہیں رہے گی, کاروبار کمپیٹیٹیو نہیں رہے گا, اس کو کم کرا جائے, اور بڑی اچھی کوشش ہے حکومت اپنے طور سے کر رہی ہے. مجھے یقین ہے کہ ود ان نیکسٹ فیو ڈیز جو ہے اس کا کوئی نہ کوئی حل ضرور نکلے گا. رائٹ, میں زاہد صاحب سے پوچھوں گی. زاہد صاحب, اب تھوڑا سا بزنسز کی طرف آ جاتے ہیں. بزنسز کی بات کریں تو اب انٹرنیشنلی جو ایک ایشوز چل رہے ہیں, تو اس کے آفٹر شاکس کیا آ سکتے ہیں ہمارے پاس؟ کیونکہ US کی مارکیٹس اگر ہم دیکھتے ہیں, وہاں فیڈ نے جو ہے وہ ریٹ تھوڑا سا اب کٹ کرنے کی بات کر رہے ہیں, تھوڑا سا اب جو ہے وہ فلیکسیبلٹی کی بات کر رہے ہیں, لیکن ابھی وہ ہوگا سپٹمبر تک. تو ہماری مارکیٹ پہ اس کا کیا امپیکٹ آئے گا؟ خاص کر اگر ایکسپورٹس دیکھتے ہیں تو ہماری US سے ایکسپورٹ زیادہ ہے, تو اس کا کیا آگے کانسیکوینسز ہو سکتے ہیں؟ کیا اگر اس میں کمی آئے گی تو ہمیں کچھ اور ایونیوز ڈھونڈنا پڑیں گے, یا مارکیٹس ڈھونڈنا پڑیں گی, یا پھر ہمیں کوئی اپنا انتظام کرنا پڑے گا؟ دیکھیں, پاکستان کی اس وقت جو ایکسپورٹس ہیں وہ ویسے ہی سپل اوور ہیں, یعنی ان کو جو پروڈکٹ چاہیے ہوتی ہے جب انہیں دوسرے ملکوں سے نہیں ملتی تو وہ ہم سے لیتے ہیں. جی, اس لیے کہ ہمارے یہاں بہت سارے اپنے مسائل ہیں جس کی وجہ سے ہم دنیا بھر میں کمپٹیٹیو ہیں نہیں. تو اس وجہ سے ہماری جو ایکسپورٹ ہے وہ تو پہلے ہی نہ ہونے کے برابر ہے. پوری اگر ورلڈ گلوب میں اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہماری $30 ارب کی ایکسپورٹ تو کوئی ایکسپورٹ ہے ہی نہیں. تو اس کی کوئی سگنیفیکینس نہیں ہے سکتے ہیں پھر اٹ مینس کہ اس کا مطلب یہ ہے دوسرے لفظوں میں کہ جیسے ابھی آپ دیکھیں بنگلہ دیش میں انریسٹ ہے, اس کا کچھ نہ کچھ بینیفٹ ہمیں ٹریڈ میں مل سکتا ہے, کہ اس کا کچھ سپل اوور آرڈر جو ہے وہ ہمیں مل سکتے ہیں, کیونکہ وہاں پہ اب انسرٹینٹی ہے, تو ان کے کچھ آرڈرز جو ہیں وہ ہماری طرف ڈائیورٹ ہو سکتے ہیں. پرووائڈڈ, اگین میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ اگر ہماری صرف الیکٹریسٹی کاسٹ اگر ہماری ٹھیک ہو جائے اور ہمارے یہاں گیس سپلائی ٹھیک ہو جائے تو ہم انٹرنیشنل مارکیٹس میں بہتر پرفارم کر سکتے ہیں. $30 ارب تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. ہم تو 40, 50, 60 یا $100 ارب کی بات کریں. پرائم منسٹر صاحب نے اس بار کا ٹارگٹ, تو اس فسکل ایئر کا ٹارگٹ تو $50 بلین رکھا ہے. تو میں یہی کہہ کیا رہا ہوں زاہد صاحب لگ رہا ہے ابھی یہ اس بنگلہ دیش کی انریسٹ سے فائدہ اٹھاتے ہوئے؟ نہیں, دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ اگر آپ انٹرنیشنل ریسیشن کو ذہن میں رکھیں اور پھر ساتھ میں AI کے جو چیلنجز دنیا کو درپیش ہیں اس کو آپ اگر ذہن میں رکھیں, تو اس سارے سینیریو میں پاکستان کی ایکسپورٹ کم ہونے کے امکانات ہیں. ٹھیک ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر بجلی کی چیزوں کو ہم ٹھیک کر لیں, گیس کو ٹھیک کر لیں, را مٹیریل ٹھیک کر لیں, جو کہ فائن ٹیوننگ کے ایشوز ہیں. ٹھیک ہے, بس بجلی کا ہی ہے نا, گیس کا اس کیا کو ہے؟ ہاں نہیں, گیس کی سپلائیز کے پرابلم ہے نا. جی, تو اچھا, گیس کی قیمت جو ہے ابھی آل ٹائم, آئیں گی تو اور ہو جائے گا. گیس کی اس وقت جو پرائس ہے آل ٹائم لو ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں. تو یہ ساری چیزوں کو بر وقت اگر ہم فیصلے بڑی ایک کرتے عجیب سی جائیں. بات ہے, گیس کی پرائسز آل ٹائم لو ہیں اور انرجی پرائسز آل ٹائم ہائی ہیں. نہیں, وہ بھی کم ہو رہی ہیں. نہیں, ریسیشن میں مینس کہ بجلی کے حوالے سے بات. نہیں, وہ پاکستان میں ہائی ہے نا. اوکے, پاکستان میں ہائی ہیں, انٹرنیشنلی تو آئل کی پرائسز بھی نیچے آ رہی ہیں. ٹھیک ہے, تو اس چیز کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم اپنی پالیسیز کو, جو انڈیجنس ہماری پالیسیز ہیں, ان کو ہم اگر ٹھیک کر لیں, اور یہ ٹھیک ہو سکتی ہیں, کوئی اتنی بڑی راکٹ سائنس نہیں ہے, اس کو ہم ٹھیک کر لیں, تو آپ نے جو ایکسپورٹ کا سوال کیا ہے, میں کہہ رہا ہوں کہ $30 ارب تو کوئی چیز ہی نہیں ہے. ہم تو یہ 40, 50, 60 ارب پہ جا سکتے ہیں, اور پھر اس میں بہت ساری چیزیں, جیسے بنگلہ دیش کا تھوڑا بہت ہمیں ایڈوانٹیج مل جائے گا. یہ ساری چیزیں دیکھیں, یہ مارکیٹ کی چیزیں ہیں.
मार्केट में जो लोग बैठे होते हैं वो इन चीज़ों को वक्त के ऊपर बेहतर यूज़ कर सकते हैं। गवर्नमेंट का काम क्या होता है कि वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट दे। गवर्नमेंट इस चीज़ को भांपे, हमारे साथ बैठेगी, हम उनको बताएंगे कि जी यहाँ ये एरियाज़ हैं जहाँ पे बेहतर परफॉर्म किया जा सकता है। एग्रीकल्चर का शोबा है, वहाँ बेहतर परफॉर्म किया जा सकता है, उसकी प्रोडक्टिविटी लाई जा सकती है और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन भी की जा सकती है और एक्सपोर्ट को बढ़ाया भी जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें हैं, इनको अगर हम सही अकाउंट फॉर कर लेंगे और सही वक्त के ऊपर इसके ऊपर हम रिएक्ट कर लेंगे तो ये चीज़ें जो हैं ये हमारी ठीक होना शुरू हो जाएंगी और कोई बईद नहीं है। देखे ना, ये किसी ने तो हमारा जी एग्रीकल्चर में कुछ बेहतरी की है ना, किसी ने कुछ किया है ना, SIFC का बहुत हाथ है तो इस किसी ने मामले कुछ किया है ना, ये कुछ जिन्होंने तो नहीं किया ना, में। Of course। ये किसी ने किया है ना, हम ही में से लोगों ने किया है ना। जी जी। अच्छा, इसी तरीके से हमारा जो ट्रेड, इस नेशन के अंदर बहुत एक रेजिलियंस यही मैं कह पावर रहा है। हूँ, जो हमारा जो करंट अकाउंट डेफिसिट था वो इस साल ऑलमोस्ट नील हो गया है, जो कि 18 अरब डॉलर से चलता चलता अब ऑलमोस्ट नील हो गया। तो किसी ने तो इसको ठीक किया है ना। बिल्कुल। तो मैं ये गुजारिश करने की कोशिश कर रहा हूँ कि ठीक करने की हमारे अंदर बिल्कुल सलाहियत मौजूद है, हम कर सकते हैं। राइस की एक्सपोर्ट हमारी डबल हुई है, आईटी की एक्सपोर्ट में 1 अरब डॉलर हमारा बढ़ा है और आईटी में तो 6 अरब डॉलर का तो इमीडिएट पोटेंशियल मौजूद है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, हम में कोई मतलब जिन भूत तो नहीं है ना, हम कोई में से ही लोग ही कोई है लोग ना होंगे जो जो बिल्कुल आखिर सेट यही करेंगे। गवर्नमेंट जो है, यही गवर्नमेंट काम मुझे कर जाहिर रही है, साहब यही एक चीज़- SIFC काम कर रही है। हमें चाहिए कि हम अपने लोगों को मार्जिन भी दें और हमारे Okay. लोगों को चाहिए कि इनको ठीक पॉइंट करें। टेकन। जाहिद साहब, मुझे एक चीज़ बताइए कि SIFC के थ्रू जो हम इन्वेस्टमेंट देख रहे हैं, खासकर जैसे हमने शिपिंग कंपनी का देखा और ये इस टाइप की इन्वेस्टमेंट्स जो आ रही है, इससे कितना फ़ायदा होगा? देखें, SIFC जो है वो चीज़ों को स्ट्रीमलाइन कर रही है, अच्छा। चीज़ों को बेहतर कर रही है। अब SIFC का जो एस्टिमेशन थी वो तो ये थी कि हम 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट ले आएंगे, लेकिन वो 100 अरब डॉलर की इन्वेस्टमेंट तो आई नहीं, क्योंकि पाकिस्तान में दहशतगर्दी और इस तरह के मामलात जो हैं वो फिर सर उठाना But they शुरू are कर trying देते their best, हो तो रहा है। नहीं, वो तो बात है ना, वो तो बेहतर कर रहे हैं और चीज़ों को बेहतर कर रहे हैं और वो चीज़ों को समझ भी रहे हैं और उसमें अपना रोल भी अदा कर रहे हैं। जिन चीज़ों में डिसीजन मेकिंग में एक साल लग रहा था, वो 1 हफ्ते 10 दिन में अब डिसीजन हो रहे हैं। बिल्कुल। तो उसी की वजह से चीज़ें बेहतर भी हो रही हैं ना। मैं यही तो कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में हमारे पास अब एक पोटेंशियल है कि जिसमें हम ये समझते हैं कि वन विंडो ऑपरेशन वाली जो एक सिचुएशन जिसके लिए हम 50 साल से डिमांड कर रहे थे, अब SIFC की शक्ल में गवर्नमेंट और SIFC एक टेबल पे बैठे हैं ना, और सारे हमारे जो सूबाई हुकूमतें हैं वो भी उसी टेबल पे बैठी हैं। तो इस वजह से अब वो जो फैसले महीनों और सालों में होते थे और वो दिनों में होने लग गए। तो यही वजह है कि हमारी चीज़ों में आहिस्ता आहिस्ता हम देख रहे हैं कि उसमें बेहतरी आ रही है। अब उसका एक सबसे बड़ी मैनिफेस्टेशन ये होगी कि हम ये बिजली की चीज़ को भी हफ्ते 10 दिन में रिजॉल्व कर दें। अब उसमें प्राइम मिनिस्टर ने टास्क फोर्स तो बना दी है और मोहम्मद अली साहब को भी उसमें ले लिया है, जो बड़े अच्छे इसमें एनर्जी के एक्सपीरियंस्ड आदमी हैं, उनको भी उन्होंने लिया है। तो ये सारी चीज़ें जो है, बस इसमें ज़रूरत इस चीज़ की है कि बर वक्त फैसले हो जाएं। मैं सलमान साहब से पूछूंगी। सलमान साहब, एक तरफ पैंडा बॉन्ड्स के हवाले से बात हो रही है, तो ये हमारे व्यूअर्स को बताइएगा कि ये कितना ज़्यादा एक हमारे लिए हेल्पफुल होंगे। दूसरा ये कि चाइना से बात हो रही है, ये भी हमारा दोस्त मुल्क है। एक तरफ हमारे पास बहुत सारे रोल ओवर हमने ऑलरेडी डेट कर लिया है, अब ये बॉन्ड से हमें क्या फ़ायदा होगा? देखिए, पांडा बॉन्ड जो है चाइनीज़ बॉन्ड होता है और ये फॉरेन इन्वेस्टर को चाइनीज़ प्रोवाइड करते हैं, यानी इसमें चाइनीज़ इन्वेस्ट नहीं कर सकते। बाहर का इन्वेस्टर, पाकिस्तानी या कोई भी आके वो बॉन्ड जो है वो बेचता है और उसके पैसे लेता है और एक मुनासिब इंटरेस्ट उस पर चार्ज करा जाता है। ये इसकी पांडा बॉन्ड की ये सूरत हाल है। तो पाकिस्तान ने अप्रोच करा है, उस पर बड़ा अच्छा रेस्पॉन्स है और इसका यकीनन हमारे जो रिज़र्व हैं, हमारे जो फॉरेन एक्सचेंज रिज़र्व है, उसके लिए हमें फॉरेन एक्सचेंज जो है यहाँ से एक मिल सकता है। एक जो हमारे एक फार्मूले के तहत जो हमें चाहिए वो यहाँ से 100% मिल जाएगा और अच्छा है, ये बहुत अच्छा कदम है, बहुत अच्छी सोच है। इसके अलावा दूसरी चीज़ ये कि एक्सपोर्ट की हम बात कर रहे हैं, तो हम जिस जगह बैठे हुए, अल्लाह ताला ने हमें कितनी अच्छी जगह फराहम की है, जहाँ पे एक तरफ चाइना है तो एक तरफ इंडिया है, तो सामने सेंट्रल एशियन कंट्रीज़ हैं, फार ईस्ट है, हर जगह बड़े पोटेंशियल मौजूद है। सिर्फ चाइना ही मैं समझता हूँ शायद दुनिया का 30 या 40% इम्पोर्ट जो है पूरी दुनिया का, खाने से लेकर हर चीज़ तक चाइना इंपोर्ट करता है अपने मुल्क, यानी दूसरे मुल्क उसको एक्सपोर्ट करते हैं। तो हमारा शायद हार्डली 1 या 2%, ये जाहिद साहब सही बताएंगे,
चाइना से हमारा जो एक्सपोर्ट है वो इससे ज़्यादा नहीं है, बहुत कम है एज़ कम्पेयर टू दी अदर कंट्री। इवन इंडिया और बांग्लादेश दे आर डूइंग वेल इन दिस फ्रंट। हम इसमें काफ़ी पीछे हैं। हमारा बड़ा अच्छा दोस्त है, हर चीज़ में ताउन करता है। मैं समझता हूँ हमें वो प्रोडक्ट्स जो चाइना में हम ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट कर सकें उसकी तरफ हमें तवज्जो देनी चाहिए। हमें एग्रीकल्चर की तरफ तवज्जो देनी चाहिए, इसलिए कि हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह एग्रीकल्चर में हमें इम्पोर्ट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हमारे यहाँ ज़मीन भी है, पानी भी है, लोग भी हैं, स्किल्ड लेबर भी है। ये वो वाहिद फील्ड होगी जिसके लिए हमें बाहर की किसी मदद की ज़रूरत नहीं, बल्कि हम बाहर मदद करेंगे इसमें। तो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट अगर हमारी एग्रीकल्चर पहले की तरह जैसे माजी में होती थी, हम उस लेवल को सिर्फ 90% एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हमारी ओन मतलब जो डिमांड होती थी उसको हम फुलफिल करते थे। हम उसको लेवल को भी अचीव कर लेते हैं तो बहुत एक बड़ी तो बात वो इम्पोर्ट जो एग्रीकल्चर से हो रही है वो कम होगी, प्लस एक्सपोर्ट बढ़ेगी, नहीं डबल इम्पैक्ट डॉलर पे आएगा। और इसके साथ साथ जो उसकी बाय प्रोडक्ट्स बनती हैं, जो इंडस्ट्रियलाइजेशन होगी, जो लोगों को रोज़गार मिलेगा, वो अपना अलग है। दूसरे नंबर पे आप आईटी को ले सकते हैं। आईटी में काफ़ी स्कोप मौजूद है और अल्हम्दुलिल्लाह कोई 3 बिलियन डॉलर से ज़्यादा इस साल की जो export हुई है, और जी, उम्मीद है ये बढ़ेगी। इसमें काफ़ी अच्छा स्कोप मौजूद है, मिनरल माइंस और वो तो बहुत टूरिज्म, देयर आर सो ये मेनी अलग-अलग थिंग्स। sector हो मैं जाते हैं। समझता हूँ अभी सबको बैठ के एक जो जितनी भी सियासी पार्टियां हैं 3 साल के लिए अगर वो पाबंदी के भी हम सियासी एक्टिविटी नहीं करेंगे, हम सिर्फ मईशत को बेहतर होने देंगे। हमने कोई इलेक्शन कुछ नहीं बात करना है, सिर्फ और सिर्फ मईशत होगी और हम होंगे। हम सपोर्ट करते हैं हुकूमत को, जो भी अच्छे काम करेंगे हम साइलेंट हैं और करें और हम आपके साथ हैं, नंबर 1। नंबर 2, पूरी हुकूमत की मशीनरी लग जाए कि किस तरीके से जो है मईशत को, इस वक्त ये वक्त आ गया है, अब डिसीजन का वक्त है, अपॉर्चुनिटीज़ मौजूद हैं और लूज़ करने की गुंजाइश नहीं है। सलमान साहब एक तरफ हमारे पास इंटरनेशनली अपॉर्चुनिटी बनती है ना, जैसे हमारे पास बांग्लादेश का एक जो इशू आया उससे हम एडवांटेज ले सकते हैं। दूसरी तरफ ऑयल प्राइसेस कम है, तो आपको नहीं लगता ऑयल प्राइसेस का एक अच्छा इम्पैक्ट आ सकता है, एक अच्छी हम उसको अपॉर्चुनिटी बना के अभी यूज कर सकते हैं? देखिए ये शॉर्ट टर्म के पीरियड है, मैं इसको इतना वो नहीं तो लेना करूँगा। चाहिए ना, जैसे जैसे चीजें होगा आ रही हैं। फायदा खुद होगा। कोरोना में हुआ था फायदा, सारा बांग्लादेश और इंडिया की सारी यहाँ पर आ गई थी चीज़ें और काफ़ी फ़ायदा हुआ। लेकिन जैसे ही कोरोना हटा वो वापस चली गई। कहने का मकसद ये है कि हमें एक लॉन्ग रन सोल्यूशन बनाना पड़ेगा। जाहिद साहब जैसे लोगों को आगे लाना चाहिए, तो आगे आना चाहते होंगे, इसमें कोई शक नहीं है। इनकी प्लानिंग, इनकी सोच, इनको हमारे मुल्क के जितने भी जो एलिट हमारे जो चलाने वाले कंट्री है, मुल्क को चलाने वाले लोग हैं, SIFC भी उसमें शामिल है, जाहिद साहब जैसे लोगों के तजर्बे से फ़ायदा उठाएं, इनसे मशवरा लें और सिर्फ़ और सिर्फ मईशत पे तवज्जो दें। यकीन करें साल 2 साल में पाकिस्तान जो है स्टेबिलिटी की तरफ आ सकता है। राइट सलमान साहब, एक तरफ स्टॉक मार्केट के हवाले से भी बात करें, ये ऑयल प्राइसेस का मैंने जिक्र किया, इससे हमारी ऑयल मार्केटिंग कंपनीज जो ऑयल ENP सेक्टर है इसके ऊपर क्या इम्पैक्ट आएगा? नहीं देखें, ऑयल हमारे मुल्क को फ़ायदा है, बेतहाशा फ़ायदा। हमारे मुल्क के जो इश्यूज़ हैं उसमें डॉलर और ऑयल की इंपोर्ट सबसे ज़्यादा होती है। हम हैवीली उसमें डॉलर इन्वेस्ट करते हैं, उसमें लगाते हैं और साल का सबसे बड़ा जो इंपोर्ट बिल है वो ऑयल का होता है। तो ऑयल जितना नीचे आएगा हमारा वो इंपोर्ट बिल पहले नंबर पे तो जो है उसका फ़ायदा होगा। और हमारे जब रिज़र्व स्टेबल होते हैं तो हमारी जो स्टॉक मार्केट में जो भी कंपनी लिस्टेड है उनको फ़ायदा होता है। ज़ाहिर है मुल्क स्टेबल है, मुल्क अच्छा चल रहा है, तो उनके इनडायरेक्टली फ़ायदे बहुत सारे हो जाते हैं। राइट जाहिद साहब, एक तरफ US की जो एक डेटा आया है उसमें अनएम्प्लॉयमेंट जनरेटेड है, कल के दिन भी हमने इसके ऊपर बात की और ये वाज़े तौर पे दिखाई दे रहा है कि US में जो वीकली उनका जनरेटेड एक डेटा होता है उसके अंदर उनकी अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ चुकी है। तो हमारे यहाँ पाकिस्तान में इसका या फिर पूरी दुनिया में इसका क्या इम्पैक्ट आएगा? क्योंकि एक तरफ वहाँ पे जब अनएम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है तो उसका एक वाज़े तौर पे दिख जाता है कि ऑटोमेटिकली सब कंट्रीज़ पे आएगा। और दूसरा ये कि पाकिस्तान इस जो एक ये रिसेशन का पीरियड है या जो ये एक सिनेरियो चल रहा है इसके अंदर अपनी बाउंड्रीज को कैसे स्ट्रॉन्ग करे और अपने लिए अपॉर्चुनिटीज़ कैसे तलाश करे? देखें, बात यह है कि इस वक्त जो वर्ल्ड वाइड रिसेशन है और अमेरिका में जो अनएम्प्लॉयमेंट की आपने जैसे बात की, तो एक तो उसकी रिसेशन एक वाजे, एक तो वही बहुत बड़ी चीज़ है। अच्छा, अब उसमें एक फैक्टर जो है वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने आके बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो ख़त्म कर दी हैं और उसके नतीजे में अब ये आप देख लें कि आर्ट का, डिज़ाइनिंग का, कार्ड डिज़ाइनिंग, लेटर हेड डिज़ाइनिंग और इस तरह के जितने भी डिज़ाइनिंग किस्म के शोबे थे वो ख़त्म हो गए हैं। ठीक है,
اب یعنی اس کے لیے مین پاور کی اب ضرورت نہیں ہے. اسی طریقے سے کانٹینٹ رائٹنگ کے لیے اب اس کی ضرورت نہیں ہے. اسی طریقے سے ڈیٹا انالائزنگ کرنے کے لیے اب آپ کو مین پاور کی ضرورت نہیں ہے. اب وہ مشینوں کے ذریعے اے آئی کے ذریعے آٹومیٹک ہو رہا ہے. اور اے آئی کا جو بھی ایڈوانس ورژن آیا ہے وہ اس جو پہلے ورژن تھا اس سے بھی بہت زیادہ فاسٹ ہے, اور وہ سیکنڈز میں آپ کو بلینز آف جو ڈیٹا ریکارڈ ہے اس میں سے وہ ریکارڈ میں سے وہ سرچ کر کے آپ کو سیکنڈ میں پرووائڈ کر دیتا ہے. وہ کاپی بھی بتا دیتے ہیں کہاں سے یہ کاپی ہوا ہوا ہے, کیا چیز ہے, یہ تمام چیزیں اس میں. تو اس وجہ سے ایک دنیا جو ہے وہ ایک نئے دوراہے پہ کھڑی ہے, اور آرٹیفیشل انٹیلیجنس بہت ساری چیزوں کو چینج کر رہی ہے. بالکل. تو چونکہ اب ہم ایک, اور آپ کو پتا ہے ابھی یہ ویڈیو فلمز جو ہیں جو ٹی وی کمرشلز وغیرہ ہوتی ہیں وہ بھی اے آئی کے ذریعے آپ بنا سکتے ہیں, اور بنا رہے ہیں, اب لوگوں نے شروع کر دی ہے. تو یہ بہت ساری چیزوں میں ریولوشن اس میں آ رہا ہے, اور اس میں ایک دنیا ٹرانسفارم ہو رہی ہے. تو اس کی وجہ سے جو لوگ اپنا سکل سیٹ امپروو نہیں کریں گے اور پرانے سکل سیٹ پہ رہیں گے, نئی چیزوں کو اڈیپٹیبلٹی ان کے اندر نہیں ہوگی, تو وہ پھر پیچھے رہ جائیں گے. تو ایک تو اس کی جو جاب لیسنس ہے اس کی یہ ریزن ہے. لیکن اب ہمیں اس کو کیسے اپنی اپرچونٹی میں تبدیل کریں. جو لوگ وہاں پہ جاب لیسنس کا شکار ہو رہے ہیں, ہم اسی اے آئی کو استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں ہم ورلڈ کلاس وہ چیزیں انوویٹ کر سکتے ہیں, بنا سکتے ہیں, اور ان کو سیل کر سکتے ہیں. تو ہمیں اس کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ استعمال کرنا چاہیے, اس لیے کہ ہمارے ہاں یہ پوٹینشیل جو ہے ابھی بہت ہی کم یوٹیلائزڈ ہے. ہمارے پاس ابھی سیچوریشن پوائنٹ نہیں ہے. ہم اس چیز کو ابھی یوز کر سکتے ہیں, اور یوز کر کے ہماری قوم کے لیے یا ہمارے بچوں کے لیے ہم ان کو ٹریننگ دے کے, کیونکہ ہمارے ہاں ایک خوش قسمتی سے یوتھ بلج ہے, اور ہم یوتھ کو اس میں ٹرین کر سکتے ہیں. کیونکہ جو بھی 40-50 سال سے اوپر کی ایج کے لوگ ہوتے ہیں وہ نئی چیزوں کو اڈیپٹ بڑی مشکل سے کرتے ہیں اور ایکسیپٹ بڑی مشکل سے کرتے ہیں. لیکن یہ جو 20-25 سال کے نوجوان ہوتے ہیں وہ ان چیزوں کو بڑی جلدی اڈیپٹ کر لیتے ہیں. تو لہٰذا ہمیں ضرورت اس چیز کی, اگر آپ نے جیسے سوال کیا کہ ہم اس کو کیسے اپرچونٹی میں اس میں ٹرانسفارم کر سکتے ہیں, تو ہمیں یہ کرنا کوئی ایسا مشکل بات نہیں ہے. جیسے ابھی میں نے تھوڑی دیر پہلے کہا کہ ہم یہ جو ریسیشن ہے اس میں سے بھی ہم اپنے لیے مواقع تلاش کر سکتے ہیں, اس لیے کہ ہمارے پاس ابھی اس میں سپیس بہت زیادہ اویلیبل ہے. تو ہمیں جو دنیا میں ہمارا شیئر ہے وہ ہمارا شیئر جو ہے وہ انڈر یوٹیلائزڈ ہے. اب ہم نے اس کو جو ڈیو شیئر ہے اس تک جانے کے لیے ہمارے پاس سارے انگریڈینٹس موجود ہیں. ہمیں اس کو صرف ٹیم اپ کرنا ہے, چیزوں کو ہوموجنائز کرنا ہے, اور ایک اس کو اس طریقے سے ایکشن میں لانا ہے کہ وہ چیزیں جو ہے ہمیں ریزلٹ اورینٹڈ ہو جائیں. رائٹ. میں سلمان صاحب سے پوچھوں گی. سلمان صاحب, اب پروگرام کے کچھ ہی منٹس باقی ہیں, یہ بتائیے کہ جو اسٹاک مارکیٹ ہے اس کا ٹرینڈ دکھائی دے رہا ہے, اس کے اندر انویسٹرز کو کیا ابھی اسٹریٹجی اختیار کرنی چاہیے؟ آیا کہ وہ ابھی مارکیٹ میں انٹری لے لیں, یا پھر وہ تھوڑا سا ویٹ اینڈ سی کی پوزیشن لیں, کیونکہ ایک طرف مارکیٹ کے لیولز, دوسری طرف انٹرنیشنل سینیریو, اور تیسری طرف ایک کاشسنس, ایک شائنس ہے. تو انویسٹرز کو کیا ایڈوائز کریں گے آپ؟ دیکھیں شارٹ پیریڈ میں یقیناً یہ چیزیں موجود ہیں, لیکن دیکھیں انٹرنیشنل ایشوز جو ہیں وہ ہمارا تجربہ ہے, اور آپ نے بھی دیکھا ہے کہ وہ حل ہو جاتے ہیں, اور وہ ایسی کوئی ابھی خدا نہ خواستہ کوئی وار لائک سچویشن کہیں نہیں ہے. جہاں تک ریسیشن کا تعلق ہے, میرا تو تجربہ بڑا اس میں وہ ہے کہ پاکستان کو فائدہ ہو جاتا ہے. ایسے جیسے دوسرے ممالک میں اگر انڈسٹریاں کچھ آگے پیچھے ہوتی ہیں تو وہ شفٹ ہوتا ہے کاروباریاں, یا وہاں کا انویسٹر نکل کے یہاں آتا ہے. اس طرح کے فائدے, کیونکہ ہماری جو معیشت کی نوعیت ہے, ہم چھوٹی سی معیشت ہے, ایک ذرا سا سپورٹ ملتی ہے بوسٹ کرنا شروع ہو جاتی ہے. ایسی پھر ڈالر اگر ویک ہوگا اس کا فائدہ پاکستان کو. تو میں سمجھتا ہوں کہ پوٹینشیل موجود ہے, ایگزسٹ کرتا ہے. گولڈ کے حوالے سے بھی آپ دونوں میں سے جو بھی رائے دینا چاہے کہ گولڈ جو ابھی پاکستان کی مارکیٹ میں ایکسپینسو ہو رہا ہے, تو دیکھیں گولڈ صرف, میں ایک منٹ, گولڈ صرف اس وقت بڑھتا ہے جب ملک کو اور معیشت کو شدید خطرات لاحق ہوں, تو گولڈ کی ویلیو تھوڑی بڑھ جاتی ہے بس. اور اس کے علاوہ اس کا کوئی فارمولہ نہیں ہے. جہاں اسٹیبلٹی آتی ہے گولڈ جو ہے وہ, اور یہ آل ٹائم ہائی پر ہے, یہ خیال رکھا جائے. تو جہاں الحمدللہ پاکستان میں اسٹیبلٹی ہے, پاکستان کو ڈائریکٹلی کوئی پرابلم نہیں ہے. سن لیجیے, انڈائریکٹلی ایشوز ہیں, اور ہو سکتا ہے اس میں پاکستان کو فائدہ ہو. اچھا, پانڈا بانڈز پہ میں بات کرنی چاہ رہا تھا کہ دیکھیں پانڈا بانڈ جو ہے وہ پاکستان پرمیشن لے رہا ہے چائنا سے. اگر اس کو پرمیشن مل جاتی ہے, جو کہ مل جائے گی, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ہم وہ چائنا میں فلوٹ کریں گے اپنے پانڈا بانڈز, اور چائنیز لوگ جو ہیں وہ ان بانڈز کو خریدیں گے,
तो इस तरीके से युआन में हमें यानी चाइनीज जो आरएमबी करेंसी है उसमें हमें वो बॉन्ड फ्लोट होंगे और वो हमें वहाँ से पैसे मिल जाएंगे और वो सस्ते पैसे होंगे तो हमारी इकॉनमी जो है उसमें वो और ज़्यादा रोल अदा राइट करेंगे। चलें जी, वी आर रनिंग आउट ऑफ टाइम। थैंक यू सो मच जाहिद साहब ने ज्वाइन किया। सलमान साहब का बहुत बहुत शुक्रिया आज आप तशरीफ लाए। आज के दिन हमने डिटेल डिस्कशन की अबाउट इकोनॉमिक ग्रोथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।